अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़र काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी अली काम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं एक न्यू यूनिवर्सल बोर्ड आया CV110-AL, CV110-AL। ये बोर्ड अभी बिल्कुल न्यू आया है मार्केट में, थोड़ा ही अरसा हुआ है अभी मार्केट में। ये जो चाइना LCD है उसमें भी लग के आ रहा है और वैसे भी एज ए स्पेयर पार्ट भी मार्केट में अवेलेबल है। पहले ये बोर्ड आया करते थे 8301, 8501। मोस्टली जो बोर्ड थे वो इस शेप में थे। फिर बाद में कुछ बोर्ड इस शेप में भी पहले भी आए थे, 5603, या बाद में भी कुछ आए हैं, लेकिन ये बोर्ड जो है सबसे छोटा बोर्ड है, साइज में बहुत छोटा बोर्ड है ये देखें, इतना इसका फ़र्क है। काफ़ी इसमें बचत की गई है और इस बोर्ड की काफ़ी सारी खूबियां हैं, मैं आपको बताता हूँ, डिस्कस करता हूँ सारी। एक तो ये हाई सिलिकॉन की चिप लगी हुई है इसके ऊपर, HI3731। हाई सिलिकॉन का पहले भी एक बोर्ड मार्केट में आ चुका है। बड़े बोर्ड भी इसके काफ़ी हैं मार्केट में, लेकिन छोटे बोर्ड भी इसके अब अवेलेबल हैं मार्केट में। इसमें यहाँ पे बाकी अगर हम कंपेयर करें दूसरे बोर्ड्स जैसे 8301, 8501 थे, इनके साथ, तो यहाँ पे एक DC टू DC IC दिया गया है जो कि 12 वोल्ट पे वर्क करेगा। इसकी इनपुट जो है वो वेरी कर सकती है, 5 वोल्ट से 23 वोल्ट, यानी 4.5 वोल्ट से 23 वोल्ट तक इसकी इनपुट हो सकती है। आगे ये आउटपुट जो है वो 12 वोल्ट ही कांस्टेंट देगा। और इसमें जंपर भी काफ़ी छोटे कर दिए गए हैं। इसके अलावा जो इसमें साउंड IC दिए गए हैं, ये देखें आपके सामने, ये साउंड IC है। ये चिप लगाई गई है NS4165 4165। ये अक्सर छोटे USB स्पीकर्स में भी लग के आती है, या बाकी ऑडियो एम्पलीफायर छोटे जो होते हैं उनमें लग के आती है। ये 5 वाट की एक चिप है। जो पहले इसमें आया करती थी, ये वाली 1517 जो थी, ये 3 वाट यानी टोटल 6 वाट की थी। इन्होंने यहाँ पे 5 वाट की ये अलग दे दी है। 5 वाट यानी लेफ़्ट और राइट 5 और 5 वाट कर दिया, और ये टोटल बन गया आपका 10 वाट। और इसमें जो ट्यूनर की चिप है ये भी नई चिप लगाई गई है, जो कि आम बाकी इसमें 842 या 840 वाली चिप लग के आया करती थी, तो वो इसमें अब जो है डिफरेंट चिप सेट लगी हुई है। ये ट्यूनर जो है AB253 के नाम से है। अच्छा जी, इसके अलावा इस रेगुलेटर का जो नंबर है वो FR 9889। बाकी तकरीबन वही चीज़ है। इसमें रिज़ल्ट में ज़रूरी फ़र्क होगा, क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो पुराने जो बोर्ड थे उनकी प्राइस से इसकी प्राइस 100 रुपीज़, 100 रुपये ज़्यादा है। तो लाजमन बात है कि इसके रिज़ल्ट में भी फ़र्क होगा और इसके सॉफ्टवेयर में भी तब्दीली है। और ये सॉफ्टवेयर भी मैं आपको जो है चेक करवाता हूँ। बहरहाल ये बोर्ड मुझे अच्छा लगा है। सॉफ्टवेयर की डिटेल भी आप देख लें, उसमें भी आपको काफ़ी कुछ अंदाज़ा हो जाएगा क्या इसमें तब्दीलियाँ हैं। बाकी इसमें सॉफ्टवेयर बिल्कुल वैसे ही लोड होगा जैसे बाकी यूनिवर्सल बोर्ड्स में होता है। और इसमें जो कीपैड और IR सेंसर कनेक्ट होगा वो 83031 वाला होगा, जो आम मार्केट से आजकल मिल रहा है। ये इसमें कनेक्ट होगा। ये हो गया। अब जो है बाकी इसकी डिटेल जो है हम देख लेते हैं सॉफ्टवेयर में। सॉफ्टवेयर बिल्कुल वेबसाइट पे इसके सॉफ्टवेयर मैंने आज ही जो है पोस्ट कर दी हैं, वो आपको सारे इसकी रेजोल्यूशन में मिल जाएंगे। सिंपल है, जस्ट USB में कॉपी करें और USB के साथ ही इसका सॉफ्टवेयर लोड हो जाता है। बाकी इसकी डिटेल देख लेते हैं इसको कनेक्ट करके। जी दोस्तों, इसको मैंने जो है 19 इंच पैनल के साथ कनेक्ट किया है। ये इसको पावर ऑन किया है। इस पे जो रिमोट वर्क करता है वो एंटर वाला रिमोट वर्क करता है। और ये इसका डिस्प्ले है, नीचे इसकी इन्फो बार आ रही है,
اور اس میں جو اس کا سروس مینیو ہے وہ انپٹ 2580 ہے. سورس انپٹ کا بٹن پریس کریں گے، اس کے بعد 2580 پریس کریں گے تو اس کا سروس مینیو اوپن ہو جائے گا. سب سے پہلے جو ہے اس کی سسٹم انفو ہے، یعنی بورڈ کے بارے میں اس کی انفارمیشن ہے. تو اس میں بورڈ ٹائپ بتا رہا ہے، باقی یہ بن نیم بتا رہا ہے، اور ٹیونر کی انفو ہے جیسے میں نے بتایا تھا 253. 4 MB کی فلیش ہے، 64 MB کی اس کی میموری ہے. اور یہ ہو گئی. اس کے بعد ہم نے یہاں سے اگر واپس جانا ہے مین مینیو میں تو مینیو کا بٹن پریس کریں گے. اس کے بعد پینل کی سیٹنگ ہے. پینل کی سیٹنگ میں کافی امپورٹنٹ چیز ہیں. بیک لائٹ ویلیو ہے اس میں. بڑے سیٹس پہ جیسے ہم لگاتے ہیں LED لائٹس کو کم یا زیادہ کرنے کے لیے اس میں بیک لائٹ کی ویلیو دی گئی ہے، جیسے اکثر بڑے بورڈز میں اویلیبل ہوتی ہے. یہ فیچر پہلے چھوٹے بورڈز میں اویلیبل نہیں تھا. اور اس کے علاوہ بھی کافی چیزیں ہیں. ویزا جیڈا اس میں اویلیبل ہے. میرر کی آپشن اس میں اویلیبل ہے، اور میرر بھی 4 ٹائپس کا ہے. یہ چیک کر سکتے ہیں، ہوریزنٹل، ورٹیکل، میرر، فلپ، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اس میں اویلیبل ہیں. LVDS بٹ موڈ ہو گیا، یعنی میپنگ بھی، آڈ ایون بھی ہے اس میں اویلیبل ہے. یعنی ہر قسم کے پینل کے لیے یہ سوٹیبل ہے. ریسیٹ سیٹنگ، ڈیٹا ریسیٹ بھی کر سکتے ہیں پینل کی سیٹنگ کو یہاں سے. اور باقی اس میں پکچر، ساؤنڈ، جنرل سیٹنگ میں دیکھ لیتے ہیں کیا چیز ہے. یہاں پہ ہمیں پاور آن موڈ مل جاتا ہے کہ ہماری LED جو ہے سٹارٹ کس موڈ میں ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ فلیش اریز یہاں سے ہو سکتی ہے. باقی یہاں پہ چینل امپورٹ ایکسپورٹ کی آپشن بھی اویلیبل ہے، اور لوگو یعنی یہ کیپچر سیٹنگ بھی لوگو کی اس میں اویلیبل ہے. باقی اس میں ایجنگ موڈ دیا گیا ہے، اس کو آپ نے آن نہیں کرنا. ریسیٹ آل کریں گے تو سارا کچھ ریسیٹ ہوگا. شپنگ موڈ سے بھی ریسیٹ ہو جائے گا. سافٹ ویئر اپڈیٹ سے اگر اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنا ہو تو اس میں کافی اچھے فیچرز جو ہیں پینل سیٹنگ میں خاص طور پہ ہمیں دیکھنے کو ملے. یہ اس کی مینیو انٹرفیس ہے، اور یہ باقی جتنے بھی بورڈز اب تک آئے ہیں ان سب سے یہ سافٹ ویئر جو ہے ڈیفرنٹ ہے. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ساری چیزیں ہیں پکچر کے بارے میں. کنٹراسٹ، برائٹنس، نوائز ریڈکشن، شارپنیس، کلر، ٹیمپریچر. ساؤنڈ کے علاوہ ساؤنڈ موڈز بھی ہیں اس میں آٹو والیوم کی آپشن بھی دی گئی ہے. آٹو والیوم کو اگر آن کر دیں گے تو یہ یوں سمجھیں کہ انٹیلیجنٹ ایز اے انٹیلیجنٹ ورک کرے گا. یہ بڑے سیٹس میں آپشن ہوتی ہے اکثر. بہرحال یہ بورڈ دیکھنے میں تو کافی اچھا لگا. فیوریٹس کی آپشن بھی ہے، اور اس میں یہاں پہ جو ہے سیٹ اپ میں جا کے ریسٹور کی آپشن دی گئی ہے. یعنی سارا کچھ یہیں سے آپ ریسٹور کر سکتے ہیں جیسے ہم فیکٹری ریسیٹ کرتے ہیں. اور اس میں یہاں پہ بھی آٹو سٹینڈ بائی کی آپشن دی گئی ہے، یعنی کہ کتنی دیر چلنے کے بعد یہ سیٹ سٹینڈ بائی پہ چلا جائے. باقی اس میں جو ہے خاص نہیں ہے. ٹائم ہے، یہ سلیپ ٹائمر ہے اس میں. یہ اس کی مینیو تھی دوستو. یہ بورڈ ہے، لگانے سے ہی اس کا رزلٹ ایگزیکٹ پتہ چلے گا. دیکھنے میں تو یہ بورڈ کافی اچھا لگ رہا ہے. آج تک کی ویڈیو یہیں تک تھی. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.